वमल कुरान मखलूकन तआला कलामुर रब्बि अन जिनसिल मकाली। वमल कुरान मखलूकन तआला, कुरान मखलूक न है। अल कुरान कलामुल्लाह ताला गैर मखलूकिन, कुरान गैर मखलूक था। इमाम बुखारी बाने मुतज़िला हो दा शोर जोड़ के मुतज़िला खुद खल्कुल कुरान कायल दी। दा से वाई मुतज़िला दा वाई कि कुरान चे दा मखलूक था, लेकिन दा अल्फाज दी अस्वात थी। लफ्ज़ की तकदीम ताखीर दी हुरूफ हो सौत पर इब्तिदा इंतहाई कि था आवाज खुलिना बास खो इब्तिदा लरी इंतहा लरी। दा से अल्फाज तरकीब लरी, तरकीब आखो तकदीम ताखीर लरी, चौक मख की चौक रिश्ता अच्छा तकदीम ताखीर लरी खो आखो मखलूक की। नो दो दा से वाई मुतज़िला कि कुरान दा मखलूक था। अहले सुन्नत वल जमात दा मज़हब दा कि कुरान गैर मखलूक था। देखा कुरान दा खु सिफत ते अल्लाह दा। अल कुरान कलामुल्लाह ताला गैर मखलूक। कुरान दा दे रब कलाम दा। अ कलाम अल्लाह मुतकल्लिम, कलाम दी सिफातों ना अस जात ते अल्लाह सर दी सिफातों ना कदीम दा। ज़का जात ते अल्लाह वजूबुल वजूद दा, वजब ज़ातु व वजूदु लिअन्न वजूद व ऐन ज़ाती। अल्लाह ज़ात वाजिब दा, वजूद वाजिब दा। वजूद दे अल्लाह ऐन ज़ात सकन दा खो अताई न दा कि बल चा वर दा, दा कदीम दा। दारंगे सिफात ते अल्लाह सुब्हानहू दा कदीम दी। व इल्ला वाजिब तलब खाली अन सिफात सी व ताली बातिल। देखा कदा सिफात अल्लाह ता पाजल की नहीं साबित, देखो बल लम यजल के साबित उरिस्त बस साबित थी। जो शय उरिस्त साबित थी अल्लाह को अजल के जात अजली दा। सिफात न अला अजल के लम यजल के लाल उरिस्त रागले न लाजिम शखिल वती जात सिफातुना व ताली बातिल। जिका जात के कमालातुना खाली बेखो इम्कान है दा नुकस्ता मरकज दी नुकस इम्कान दा। जिका इम्कान माना सल्बुन नूर, इम्कान माना सल्बुन नूर। इम्कान खुदे तो है कि रणा नहीं बस दा वजूदम नूर दा कन दा जात मुतकर्रर यानी माहियत की मुतकर्रर। मुतकर्रर माना ना, मुतकर्रर माना खारिज की वी अमन शौ तमीजी तेता तकर्रुर वाई। लका तुम मुतकर्रर है, मुतकर्रर तो माना खारिज की मंशा दी तमीजे। ज मुतकर्रर तो मुतकर्रर है, कुल जान मुतकर्रर। मुतकर्रर माना माहियत की माहियत माना शाय, शाय की मंशा उत्तमीजी देता मुतकर्रर वाई। दा चे दा खबर दावा कि कुरान दा दे अल्लाह मखलूक न दा, दा खु कलामुल्लाह ताला, दा खु दे अल्लाह कलाम दा। अल्लाह जात सर दी सिफातुना कदीम अजली दा, जात अजली दा गैर मस्बूक बिला दाम दा। वजूद आइन जात ता सिफात अजली दी, वली का सिफात अजल के नहीं। जब अल्लाह जात पर अजल की भी सिफात पे नहीं तो लाजिम आखिर वदी जात सिफातुना कमालातुना, आखिर वदी जात कमालातुना दा नुकस इम्कान दा। इम्कान माना सल्बुन नूर कि रणा खत्मी बे इम्कानी तमाम मुमकिन पे इम्कान खास हो, कुल जान मुमकिन पे इम्कान खास। तो कुल जान मुमकिन पे इम्कान खास था सल्बुन नूर दा लसरा वजूद होना कि वजूद शी न लरे के खो जा तेरश वकन सल्बुन नूर दा वजूद दा लरे के नो तेरश हो दा तदल तनास नूर दा तो लरे सा बस बेदा दे तेरा दा जुल्मत ता नो कुल जहान वजूद दा नूर दा। अब मखलूकात पर मर्तबत ज़ात के सल्बुन नूर दी, पर मर्तबत ज़ात के मखलूकात पर वजूद नरसा कदो पर वजूद दा आख पर मर्तबत ज़ात के न दा आख जाहिल तरफ न दा।
رب سبحانه دو ته وجود ور ذات اماهیت ته ممکناتو په مرتبه ذات کې سلب النور ده وجود نشته پکې وجود خو چې عین ذات نه کنه نه وجود ضروری ده نو سلب النور رااله کدو کې وجود راځي دا د رب سبحانه په جعل باندې راځي اثر د جعل مایت متکرر ده مایت متکرر معنا شای ممتاز اشای ممتاز عین وجود ده مایت متکرر مایت معنا شای متکرر معنا منشأ التمیز من ما شای متکرر چې منشأ د تمیزی لکه ته منشأ د تمیزی زه منشأ د تمیزه دا کل کائنات منشأ التمیزی منشأ التمیز ته وایي مایت متکرر دا مایت متکرر عین وجود حقیقي ده بس وجود دغه ته وجود هم وایي کنه چې منشأ د تمیزی نو دا صفات ته الله چې دي دا ازلی دي نو قرآن د رب صفاتو نه ده دا ازلی ده نور کل جهان دا ممکن په امکان خاص ده په معنا د سلب النور جهان مایت متکرر ده خو تکرر له وجه د جعل د جایل نه ده الله دا تکرر ورکړه ده تا ته الله تکرر ده تکرر معنا مایت ممتاز مایت ممتاز معنا شای ممتاز مایت خدا معنا نه کنه چې ښکران یې لکې خو شي ته وایي مایت وایي تم شای مایت زه شای مایت انسان شاید مایت تا ناطق شاید مایت تا ها کذا ها مایت دو قسمه کله مایت کلی وي کله مایت جزئی وي کله مایت متشخص لکه ته مایت شای خو متشخص کنه کله مایت غیر متشخص کل انسان وکل صلات وکل صوم وکل حج وکل حمد ولله ورب وعالمین عالم مالک یوم الدین دا ټول مفهومات کلی خاجي وما القرآن مخلوقا تعالی نه دا قرآن مخلوق دا خو د الله صفاتو نه دا کلام ازلی ده دا الله صفاتو نه دا ذات او صفات الله قدیم دي تعالی کلام رب عن جنس المقال پاک تا کلام دی الله سبحانه عن جنس المقال د جنس دی مقال نه سوال دا څنګه جنس مقال نه پاک ده مقال خدا کلام نفسی ده بیا جواب دا چې مقال نه مراد مرکب من الحروف والاصوات حروف اصوات نه چې جوړي مخ کې او وروسته اوازونه دینه پاک ده مقال نه مراد کلام لفظي ده چې مرکبی من الحروف والاصوات هاي